अस्सलाम या हुसैन सलाम या हुसैन कर लिया नोट जिसने शहादत का जाम कर लिया नोश मगो हमारा सलाम गो हमारा सो कर बल जा रहा सो कर बल जा रहा बेटा तुम्हारा सलाम गो हमारा सलाम गो हमारा 6 माह का लाडला असगर भी है साथ में नाना 6 माह का लाडला असगर भी है साथ में नाना अब्बास मासूम भी है अकबर भी है साथ में नाना अब्बास मासूम भी है अकबर भी है साथ में है फिर मदीने में न होगा फिर मदीने में न होगा आना दोबारा ले लो सलाम गो हमारा ले लो सलाम गो हमारा सो कर बल जा रहा है सो कर बल जा रहा है बेटा तुम्हारा नाना ले लो सलाम गो हमारा नाना ले लो सलाम गो हमारा नेज़े पर आने को चले कर सुनाने चले नाना नेज़े पर आने को चले कर सुनाने चले नाना गर्दन को सजदे में हम अपने कटाने चले नाना गर्दन को सजदे में हम अपने कटाने चले करबला में पूरा होगा करबला में पूरा होगा वादा हमारा ले लो सलाम गो हमारा ले लो सलाम गो हमारा सेव कर बल जा रहा है सेव कर बल जा रहा है बेटा तुम्हारा ले लो सलाम गो हमारा ले लो सलाम गो हमारा घर पर मेरे लाडले सवेरा बीमार है नाना घर पर मेरे लाडले सवेरा
नाना कमज़ोर है ऐसे बदर चलने से लाचार है। मेरे बेटे के हिफाजत मेरे बेटे के हिफाजत करना खुदारा नाना ले लो सलाम बे हमारा नाना ले लो सलाम बे हमारा। से करबल जा रहा है से करबल जा रहा है बेटा तुम्हारा नाना ले लो सलाम बे हमारा नाना ले लो सलाम बे हमारा। सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका हबीब या रसूल आपका तशरीफ लाना वक्त भी कितना सुहाना जगमगा उठा ज़माना होर गाते थे तराना या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कासिम रिज़्क़िल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरम मिन नूरिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिनको जो दुरूद पाक याद है सारे लोग एक मरतबा शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु सलाम अलैहि वसल्लम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदु मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا نبينا مولانا محمد البارك صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وقالوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة। अब सारे लोग अपना दिल व दिमाग को करबला मुअल्ला की तरफ अपना लो लगा